अस्सलामुअलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम आपको इस वीडियो में इब्तिदा में ही एक खुशखबरी सुना देते हैं। खुशखबरी ये है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से 9 मई के 12 से ज़्यादा मुकदमात में ज़मानतें मंजूर हो गई हैं। इमरान खान साहब की 12 मुकदमात में और शाह महमूद कुरैशी की 13 मुकदमात में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने ज़मानतें मंजूर कर ली हैं। ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है। आज इमरान खान से उनकी पार्टी के लीडरान और वकला हुकूमत साजी के हवाले से हिदायत लेंगे। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला KPK और पंजाब के लिए भी मशावरत की जाएगी। दूसरी खुशखबरी है कि तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता 100 से ज़ायद उम्मीदवारान कामयाब हो चुके हैं। ये सरकारी ज़राए से आपको ख़बर दे रहा हूँ और इस तरह से सेंचुरी मुकम्मल करने वाली सबसे बड़ी जमात तहरीक इंसाफ बन चुकी है। कि इमरान खान साहब ने जो विक्ट्री स्पीच की है उसके मुतालिक ट्विटर अकाउंट से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए तकरीर की गई है। तहरीक इंसाफ ने 170 से ज़्यादा सीटें जीतकर 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली है। ये दावा इमरान खान के तकरीर में किया गया है जब उनकी जमात तकरीबन 100 सीटें जीत चुकी थी और फॉर्म 45 की वजह से उन्हें यकीन था कि 180 के करीब सीटें तहरीक इंसाफ जीत जाएगी और तमाम फॉर्म 45 तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के पास मौजूद है। उन्होंने पाकिस्तानियों को इलेक्शन जीतने पर मुबारकबाद दी। उनका कहना था कि मुझे यकीन था कि आप सब वोट के लिए ज़रूर निकलेंगे। बड़े टर्न आउट ने सबको हैरान कर दिया। आप सब ने मेरा मान रखा है। आपके वोटों की वजह से लंदन प्लान बुरी तरह नाकाम हुआ। लंदन प्लान में ये कहा गया था कि नवाज शरीफ को सादा अक्सरियत कम से कम दी जाएगी ताकि उसे किसी और जमात को अपने साथ मिलाकर हुकूमत ना करनी पड़े, लेकिन अवाम के टर्न आउट ने इस प्लान को बुरी तरह नाकाम किया और नवाज शरीफ की धांधली के बावजूद अब तक जो है वो 65 सीटें आई हैं। नवाज शरीफ कम से कम 30 हलकों में पीछे होने के बावजूद तकरीर की है। पाकिस्तान में इस तकरीर को कोई कबूल नहीं करेगा, हत्ता कि आलमी मीडिया भी इसके खिलाफ लिख रहा है। उनका मज़ीद कहना था कि आज़ाद ज़राए से ये साबित हुआ है कि हम धांधली शुरू होने से पहले 150 हलकों से जीत रहे थे। जो फॉर्म 45 है उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कितनी सीटें बनती हैं, तो पंजाब में कुल 141 सीटों पर इलेक्शन हुआ जिसमें से 109 फॉर्म 45 के मुताबिक तहरीक इंसाफ के पास हैं। सिंध से 21 सीटें, पख्तूनख्वा में 42 सीटों पर और बलूचिस्तान में 4 सीटों पर। ये आपको मैंने डायरेक्ट सीट्स बताई हैं जहां इलेक्शन के ज़रिए कैंडिडेट जीतते हैं और इनको देखते हुए अगर ये 180 के करीब सीटें हैं तो इन पे रिज़र्व सीट्स भी बनती हैं जो कि 40 से 50 हैं, क्योंकि 5 कौमी असम्बली की सीटों पर एक रिज़र्व सीट मिलती है। इस तरह से ये 40 से 50 सीटें बनती हैं जो कि 2/3 अक्सरियत से भी ज़्यादा है। अगली खबर है कि आलमी मीडिया ने पाकिस्तानी इलेक्शन से मुतालिक जो रिपोर्टिंग की है उसमें उन्होंने चार्ज शीट कर दिया है। आलमी मीडिया ने पाकिस्तानी इलेक्शन को धांधली ज़दा, मशकूक और फ्रॉड इलेक्शन कहा है। इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ, गिरफ्तारियाँ, तशद्दुद और इलेक्शन की साख पर बहुत संजीदा सवालात उठ गए हैं। इंटरनेट और मोबाइल नेटवर्क की बंदिश को भी मशकूक हरकत करार दिया गया है। इस तरह की रिपोर्टिंग के बाद आलमी रद्द-ए-अमल आना शुरू हो गया। अमरीकी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि अमरीका शदीद मुंतज़िर है कि मुकम्मल इंतखाबी नताइज जारी किए जाएँ और नताइज वो हों जो अवामी
جذبات اور احساسات کی ترجمانی کرتے ہوں، یعنی عوام نے جن کو ووٹ دیا انہی کے نام ووٹ نکلنا چاہیے۔ امریکہ ہر سیاسی جماعت کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے، جس کی بھی حکومت بنے۔ امریکہ مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے کسی بھی حکومت کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے۔ کچھ بین الاقوامی مبصرین اور میڈیا اور مقامی میڈیا نے جو خبریں اور رپورٹس دی ہیں، اس سے ہمیں اندازہ ہے کہ اظہار رائے کی آزادی نہیں دی گئی۔ جلسے، جلوس، پرامن انعقاد کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ہم انتخابات میں تشدد کی مذمت کرتے ہیں اور انتخابی عمل میں مداخلت کے الزامات لگنے پر بہت فکر مند ہیں۔ مداخلت، دھوکہ دہی یا دھاندلی کی مکمل چھان بین ہونی چاہیے۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ امریکہ شدید منتظر ہے کہ مکمل انتخابی نتائج جاری کیے جائیں اور نتائج وہ ہوں جو عوامی جذبات اور احساسات کی ترجمانی کرتے ہوں، یعنی عوام نے جن کو ووٹ دیا انہی کے نام ووٹ نکلنا چاہیے۔ امریکہ ہر سیاسی جماعت کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے، جس کی بھی حکومت بنے۔ امریکہ مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے کسی بھی حکومت کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے۔ کچھ بین الاقوامی مبصرین اور میڈیا اور مقامی میڈیا نے جو خبریں اور رپورٹس دی ہیں، اس سے ہمیں اندازہ ہے کہ اظہار رائے کی آزادی نہیں دی گئی۔ جلسے، جلوس، پرامن انعقاد کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ہم انتخابات میں تشدد کی مذمت کرتے ہیں اور انتخابی عمل میں مداخلت کے الزامات لگنے پر بہت فکر مند ہیں۔ مداخلت، دھوکہ دہی یا دھاندلی کی مکمل چھان بین ہونی چاہیے۔ فارن سیکریٹری آف دا اسٹیٹ کامن ویلتھ اینڈ ڈیولپمنٹ افیئرز ڈیوڈ کیمرون، جو کہ سابقہ وزیر خارجہ بھی ہیں UK کے، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں شدید تحفظات ہیں پاکستان میں ہونے والے انتخابات کی شفافیت پر، اور اس الیکشن میں لوگوں کو حصہ لینے کا موقع نہیں دیا گیا، معلومات تک رسائی نہیں دی جا رہی، قانون کی حکمرانی سمیت بنیادی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی گئیں۔ ووٹ کاسٹ کرنے والی عوام کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ فوری طور پر انتخابی نتائج جاری کیے جائیں جو عوامی امنگوں کے مطابق ہوں، یعنی جیسے انتخابات ہوئے اسی طرح کے نتائج آنے چاہئیں۔ یونین نے اپنا رد عمل اس طرح دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں انتخابات منعقد کروانے پر ان کی تعریف کی اور مزید کہا کہ کچھ سیاسی جماعتوں یا لیڈران کو اس الیکشن میں حصہ نہیں لینے دیا گیا، ان کی نااہلیاں کروائی گئیں۔ پرامن جلسے، جلوس، اجتماعات اور ریلیوں پر پابندی لگائی گئی۔ آن لائن اور آف لائن آزادی رائے کا حق سلب کیا گیا۔ انٹرنیٹ اور موبائل نیٹ ورک کی رسائی متاثر کی گئی۔ انتخابی عمل میں شدید مداخلت کی گئی۔ سیاسی کارکنان کی گرفتاریوں پر بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ انتخابی دھاندلیوں اور اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔